वेलकम बैक नाज़रीन। डिस्कस करेंगे फील्ड मार्शल साहब का 2 माह के अंदर दूसरा दौरा अमेरिका का कितनी अहमियत का हामिल है। एक बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट पे हम इस टाइम देख रहे हैं कि जनरल साहब दौरा कर रहे हैं। इससे कबल जो है भारत के साथ हमारी जंग हुई और उसके बाद फिर अमेरिका ने जो भारत पर टैरिफ आयद किया गया उसको भी बढ़ा दिया गया। जनरल साहब इस टाइम अमेरिका में मौजूद हैं। इस दौरे की अहमियत पर बात करेंगे। हमारे साथ जनरल जाहिद महमूद साहब मौजूद हैं, दिफाई तजियाकार। बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। जनरल साहब, आप क्या समझते हैं कितनी अहमियत का हामिल है ये दौरा, जब हम देख रहे हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बाकायदा ट्वीट की गई, भारत के खिलाफ टैरिफ बढ़ा दिया गया, भारत और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं वो खराब होते नजर आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान और अमेरिका में कुर्बत दिखाई दे रही है। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान एज फार एज द मिलिट्री टू मिलिट्री जो रिलेशनशिप थी वो तो रीसेंट पास्ट में हम देख रहे थे कि बहुत अच्छी तरीके से चल रही थी, लेकिन पहलगाम के जो स्ट्रेटेजिक वैल्यू बढ़ी है पाकिस्तान की पोस्ट पहलगाम, जो नोशन ऑफ विक्ट्री मिलिट्री ने लिखा है, तो उसके बाद पूरा जो पाकिस्तान है एक परफॉर्मिंग पाकिस्तान सामने बनकर उभरा है जी। और इस वक्त रीसेट कर रही है पूरी दुनिया अपने रिलेशनशिप को। और भारत जो आज से कुछ अर्सा पहले अपने आप को सो कॉल्ड नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पे, एक शरेड के तौर पे अपने आप को पेश कर रहा था, हालांकि वो कहते हैं ना कैमिलियन, इनका वो गिरगिट की तरह ये रंग बदलती हुई डिप्लोमेसी है इनकी, और उसका बड़ा अच्छा इजहार उन्होंने इन्हीं दिनों में कर दिया, जिसकी अंडरस्टैंडिंग अब अमेरिका को होगी है। बट हैविंग सेड दैट, हमारा जो पहलगाम के बाद फिर डिप्लोमेटिक मिशन जब गया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के क़यादत पे, तो उसने बड़ा इफेक्ट किया। फिर जो वाटरशेड आप कह ले, या जो सही जिसको कहते हैं ना जिहत नई एक मिली है रिलेशनशिप को, वो जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का लंच पे डिस्कशन और मीटिंग हुई विद प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, और उससे पहले हम जनरल कुरेल जो आउट गोइंग, जिन्हें कल रिलिंकिश कर दिया गया कमांड से, कमांडर सेंटकॉम से, उनको आपकी याद होगा उनकी जो स्टैंडिंग कमेटी, जो डिफेंस कमेटी में हियरिंग, उन्होंने पाकिस्तान को बहुत अप्रिशिएट किया था और कंट्रीब्यूशंस को अप्रिशिएट किया था अफगान कॉन्टेक्स्ट में। तो उनकी कल कमांड चेंज सेरेमनी भी हुई एक दिन पहले, और उसमें जनरल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मौजूद थे, जो नए ब्रेड कूपर आए हैं, नए सेंटकॉम कमांडर, वहां पे भी डिस्कशंस हुई होंगी। कहने का मकसद ये कि पाकिस्तान एक उभर कर सामने आया है एक रिलायबल और एक परफॉर्मिंग कंट्री के तौर पे। मैं ये नहीं कहता कि हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप शुरू हो गई है, मैं ये कहता हूँ कि एक एनवायरनमेंट बन गया जिसमें हम एक जो मिसट्रस्ट था, या जो एक डेफिसिट था, या एक इंडिया की वजह से जो इंडिया का रोल दिया गया था अमेरिका का इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में, उसमें चूंकि कमी आई है, वो शरेड पकड़ा गया उसका कि यार ये तो अपने आप को नहीं संभाल सकता। और दूसरा, अमेरिकन को पता चल गया कि ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का रोल तो मेरे साथ पीटता है, लेकिन इसकी जो लॉयल्टीज और सिंसेरिटीज है वो रशिया और अपोनेंट कैंप के बीच में पड़ी हुई है। ये उनका अपना कंपटीशन है, उन्होंने उससे असेसमेंट की है, और उसमें फिर पाकिस्तान की वैल्यू बढ़ी है, खासतौर पे अफगान कॉन्टेक्स्ट में। और सेंटकॉम के साथ हमारा ये चीज़ों का चलना इस चीज़ की गमाजी करता है कि जो मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशनशिप है, ये कम से कम जो कॉन्टेक्स्ट है सिक्योरिटी पैराडाइम का, उसमें पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस को वो समझ रहा है। अब ये पाकिस्तान का काम है कि कितना फायदा उठाता है डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल एंड जनरल, ये कितना सस्टेनेबल है। हमारा एक लव एंड हेट का रिलेशन तो अमेरिका से चलता है। डू यू थिंक कि राइट नाउ जो हालात बने हुए हैं ये सस्टेनेबल है? पाकिस्तान इनको सस्टेन करेगा, मैक्सिमम एडवांटेज हासिल किया जाएगा इससे? देखिए, आप तो वर्ल्ड ओवर जो डिप्लोमेटिक शेप्स है ना जी, वो चेंज होती रहती है। डिप्लोमेटिक मेकओवर बड़े जल्दी चेंज होता है। बट एनीवेज, पाकिस्तान इज अ स्ट्रेटेजिक पार्टनर विद चाइना जी। चाइना हमारा एक पुराना दोस्त है और जेन्युइन स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, और उसने पास्ट में मैनिफेस्ट भी किया है। तो हमें नेविगेट जरा बड़ा केयरफुली एंड क्राफ्टली करना होगा। बट हैविंग सेड दैट, जो भी विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी मिलती है जहां के पाकिस्तान के जो क्योंकि वी हैव सीरियस इश्यूज विद इंडिया जी, वी हैव सीरियस इश्यूज विद अफगानिस्तान, फिर ईरान के बीच में वॉर है, अमेरिकन प्रेजेंस है वहां पे, इजराइल की एप्लीकेशन हुई है। तो पाकिस्तान बीइंग अ पिवट कंट्री, ईरान का भी नेबर है, अफगानिस्तान के नेबर है, इधर से भी इम्पैक्ट होता है। इंडिया जो है वो पाकिस्तान को खिलाफ एक वॉर में ऑलरेडी इन्वॉल्व है इन द फॉर्म ऑफ प्रॉक्सीज, और वो थ्रेटन कर रहा है और पाकिस्तान को कि वो ऑपरेशन जो है सिंदूर वो उसको कंटिन्यू करेगा। फिर हमारे इकोनॉमिक चैलेंजेस है, पॉलिटिकल चैलेंजेस, उसके बीच में पाकिस्तान को वो जो आइसोलेट करने की कोशिश करता, उसके बजाय पाकिस्तान एक रेलेवेंट मुल्क के तौर पर एक नेचुरल स्टेबलाइजर इन द रीजन
اور اسٹیبلٹی، تینوں بڑی طاقتوں کی ضرورت ہے. جنرل صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ آپریشن سندور جو ہے ریزیوم ہوگا؟ یہ ابھی فار دا ٹائم بینگ ختم ہوا ہے، یہ آج نہیں تو کل ضرور کہیں نہ کہیں پہ معاملہ گڑبڑ ہوگا؟ اچھا، آئی ڈونٹ ایگری جی، یہ ختم ہوا، یہ تو جاری ہے جی، ان فارم آف پراکسی یہ بالکل جاری ہے. تو انشاءاللہ جس طرح کنونشنل ڈومین میں آپ نے ان کی آپریشن سندور کو ان کے لیے آپریشن کلنگ کا ٹیکہ بنایا تھا، یہ اب پراکسیز کے اپلیکیشن کے بیچ میں بھی ہمیں یہ کرنا ہوگا جی. وی ول ہیو ٹو رسپونڈ لائک دیٹ، اور پاکستان نے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے لیکن جنرل صاحب کہ اس میں پاکستان خطرناک رسپونڈ بات یہ کرے تھی گا. کہ اسی طرح کی پراکسیز ہوتی رہی، اس کے بعد پھر ایک بڑا حملہ ہو گیا. تو ڈو وی ایکسپیکٹ کہ اگر اسی طرح کی پراکسیز بلوچستان میں ہوتی رہی تو پھر کوئی نہ کوئی، جس طرح سے ہم نے پہلے 6 دن دیکھے، اس طرح کی کوئی ایک مزید صورتحال خطرناک بن سکتی ہے؟ دیکھیں، ایز اے پاکستانی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اور ہم سب کو ایز اے پاکستانی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ود دا ہندوتوا مائنڈ سیٹ، یہ جو سیفرنائزڈ اپلیکیشن ہے انڈیا کی، ناٹ انڈیا کی، بھارت کی انڈر مودی، اور جو بھی سنگھ پریوار کی لیڈرشپ آئے گی، آج یہ بدرو مودی میں، کل امیت میں جائے گی، پرسوں ڈوول میں جائے گی، کوئی نہ کوئی نئی، تو یہ ملٹری تھنکنگ اب وہاں کی پرماننٹ ایک آپ دیکھیں گے ڈیرائیوڈ فرام دی ہندوتوا اپلیکیشن، یہ پاکستان کے خلاف کسی وقت بھی کوئی بھی مہم جوئی کر سکتی ہے، کیونکہ اکھنڈ بھارت کا جو ان کا خواب ہے وہ اس کو پورا کرنا چاہتے ہیں. وہ اس پورے ریجن میں ہندوؤں کا رول دیکھنا چاہتے ہیں. وہ جو مسلمانوں نے پہلے رول کیا اس کا بھی غصہ ہے ان کو، پھر وہ اسلامی فوبیا ایشوز بھی ہیں، اور اب ان کی ملٹری تھنکنگ بھی جو ہے وہ بیس کی جا رہی ہے انہی چیزوں کے اوپر. ابھی آپ نے ریسنٹ ایک بک دیکھی ہوگی جو ان کے سی ڈی ایس انیل چوہان نے لکھی ہے، اس میں بڑا کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ آپ کی جو ماڈرنائزیشن ہے، جو آپ کے اسٹرکچر آرگنائزیشن ہے، وہ آپ جو کریں گے وہ بیس کریں گے آپ جو ہندوتوا کی تھنکنگ ہے، وچ از اے ہنومان تھنکنگ. آپ کو اگر یاد ہوگا کہ جب پرائم منسٹر مودی اپنے لوک سبھا کے لیے آ رہے تھے تو ہر مہادیو، ہر مہادیو، جو مہادیو بھی انہوں نے آپریشن لانچ کیا تو اس کے نعرے لگ رہے تھے، جس کا مطلب ہے کہ ہیل لارڈ شیوا. شیوا جو ہے ویسے بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ڈسٹرکشن کا خدا ہے جی. تو یہ ڈسٹرکشن کے مائنڈ سیٹ، اس ملٹری تھنکنگ کے ساتھ یہ لیڈرشپ جب بیٹھی ہوگی پولیٹیکل ٹیررسٹ، تو وہ کسی وقت بھی پاکستان کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں. نہ دلی کا مسلمانوں سے اب محفوظ ہے، بڑی نہ اسلام امپورٹنٹ آباد بات کا، کر رہے نہ ہیں کہ سری یہ نگر مائنڈ کا. سیٹ بنتا جا رہا ہے اور ملٹری میں یہ مائنڈ سیٹ پینیٹریٹ کر رہا ہے. آج 3 مہینے بعد اگر یہ سٹیٹمنٹ دی جا رہی ہے کہ پاکستان کے ہم نے 6 جہاز گرا دیا، جس پہ ہمارے ڈیفنس منسٹر بھی کہہ رہے ہیں آپ آزادانہ طور پہ تحقیقات کرا دیں، تو یہ کس طرف اشارہ کر رہا ہے؟ آخر 3 مہینے بعد کیا ضرورت پڑی ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ دیں جا کے، اور پھر ایسی سٹیٹمنٹ جس کی جگ ہسائی ہو رہی ہے؟ رائٹرز نے لکھا، فرانسیسی اداروں نے لکھا، اے ایف پی کی جانب سے نیوز آئی کہ پاکستان نے جو کمبیٹ کیا تھا اس میں بھارتی طیارے گرے ہیں. تو کیا وجوہات ہیں اس سب کی؟ We are confronting جی ایک اسٹریٹجیکلی کنفیوزڈ بھارت، جس کا اسٹریٹجک نیریٹو ہائیلی ڈیمیجڈ ہے. اس وقت وہ پیرالسس کا شکار ہوئی ہے ان کی لیڈرشپ، اور آئی تھنک اس سے بڑا مذاق ہو نہیں سکتا. یہ وہ موقع ہے جو ابھی جنگ کے بعد یاد آ رہا ہے، یا اپنے منہ پہ مار سکتے ہیں اور تو اس کا کچھ کر نہیں سکتے. تو وہ جو کہتے ہیں نا کہ جنگ کے بعد جو موقع یاد ہے وہ اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے، کیونکہ اب تو تھنگز ہیو گون فار اہیڈ. پورا نیریٹو ہی جو پاکستان انڈیا کانٹیکسٹ ہے وہ چینج ہو چکا ہے جی. الحمدللہ آج جو دنیا ہے، ابھی ہم ٹرمپ کی بات کر رہے تھے، فیلڈ مارشل کا جو وزٹس ہو رہے ہیں، دوسرا وزٹ ہے ابھی سینٹ کام کی کمانڈ چینج سرمنی میں گئے ہیں جب کوپر ٹیک اوور کر رہے ہیں جنرل کوریلا سے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان از اے میننگ فل کنٹری، اور وہ پاکستان کو سن رہے ہیں. اور یہ ابھی جو کان پاکستان کو سننا نہیں چاہتے تھے، وہ آنکھیں جو پاکستان کو دیکھنا نہیں چاہتی تھی کچھ عرصہ پہلے، پہلگام کے بعد جب آپ نے ایک اس کا شریڈ دکھایا ہے لوگوں کو، تو وہ آپ کو سننا اور دیکھنا چاہ رہے ہیں. اب پاکستان ہیز لیوریجز، ہم ایک بڑا اچھا برج ہے بٹوین چائنا، ایک پوائنٹ تو یہ ہو گیا کہ پاکستان نے اپنی پوزیشن کو باقاعدہ مستحکم کیا ہے جب ہماری بھارت کے ساتھ وار ہوئی ہے، اور اس کے بعد ہم نے رسپونڈ اسے کیا ہے. دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ اس میں کیا ہو سکتا ہے کہ ایک دم سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ انڈیا کے مخالف ٹویٹ کرنے لگ جائیں؟ کیا وہ پاکستان کی لابنگ ہے، وہ پاکستان ملٹری کا انفلوئنس ہے، یا پھر خطے میں بڑھتے ہوئے اسٹریٹجک معاملات ایسے ہیں کہ اب پاکستان سے قربتیں بڑھانے میں امریکہ کا زیادہ فائدہ ہے؟ آپ نے جتنی بھی یہ باتیں کی ہیں، ان کا یہ اکومولیٹو ایفیکٹ ہے جی. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ اسٹریٹجک انوائرمنٹ بھی چینج ہوئی ہے. اس کے بعد پاکستان کی ملٹری نے اور پاکستان نے پرفارم کیا، اس کی پرفارمنس نظر آ رہی ہے، اور جو کرافٹ کیا نوشن آف وکٹری ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے پہلگام کے بعد، اس نے ہماری ڈپلومیٹک پولیٹیکل سٹیچر کو بھی آگے بڑھایا ہے. تو وہ پاکستان کے ساتھ وہ اس لیے روابط رکھ رہے ہیں. دوسرا یہ جو
गिरगिट वाला रंग बदलना है ना जी इंडिया का, ये जो इनका मेक ओवर चेंज कर रहे हैं डिप्लोमेसी में, पोस्ट कर रहे हैं। अभी देख रहे हैं कल तक चाइना उनका नंबर 1 दुश्मन गर्दान रहे थे जी वो, आज वो कहते हैं हमने उनसे बात करनी है। फिर आप उनको अमेरिका को गुस्सा दिलाने के लिए आप फिर रशियन कैंप में जाना चाहते हैं। पहले 25% आप पे टैरिफ लगे, फिर 50% हो गए। तो आई थिंक प्रेसिडेंट ट्रम्प भी अनप्रेडिक्टेबल है, वो इसको आगे ही लेके जाएंगे। मुझे तो अब लगता है कि शायद उसको काटसा की तरफ लेकर जाएंगे, ताकि ये जो रशियन जो ऑयल के साथ वो जुड़े हुए हैं, तो इन पे और सख्तियों की मैं देख रहा हूँ। ये इन्होंने कुआं खोदा है जिसको और गहरा करते जा रहे हैं अपनी अपनी खिफत मिटाने के लिए, अपना ह्यूब्रिस जो अप्रोच इन्होंने रखी हुई थी उसको उसको आई मीन कंटिन्यू करने के लिए। तो इंडिया इज नॉट लाइक बाय दी अमेरिकन, और वो उसको पनिश करने के बिल्कुल मूड में है। प्रेसिडेंट ट्रम्प जो स्ट्रिक्ट एंड कैरेट की पॉलिसी रखते हैं, तो वो आप जितने मर्जी हाउडी मोडी फंक्शन करें, आप जितनी मर्जी कंपेन करें, आप जितना मर्जी माय फ्रेंड डोनाल्ड ट्रम्प कहते रहे, वो ही इज मेगा का जो उनका ख्वाब है मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का, वो उसकी इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं। वो देखें एलन मस्क को उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, तो मोदी साहब तो कोई चीज ही नहीं है जी। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। जल साहब हमारे साथ मौजूद का इजहार कर रहे थे, अमेरिका भारत को पनिशमेंट देने के मूड में है, इस वजह से ये तमाम इकदाम उठाए जा रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। कंबर जैदी को इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। ट्विटर पर फॉलो करना ना भूलें। अल्लाह निगहबान।